अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, बड़ी दिलचस्प और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं आपके सामने रखेंगे जनाब, क्योंकि इस वक्त रियासत एक फंसी हुई स्टेट में नज़र आ रही है। क्योंकि हम देख सकते हैं कि इमरान खान को पूरी आवाम की सपोर्ट हासिल है, लेकिन उसको ज़ाहिर है कि आने नहीं देना उसका एक प्रॉब्लम आपके सामने मौजूद है कि कबूलियत हासिल नहीं है। अब जहाँ पे लोगों को कबूलियत हासिल है, उनको मकबूलियत हासिल नहीं है, और इस सारे चक्कर में अब स्टेट जो है वो एक बुरे तरीके से फंस चुकी है। और अगर इसमें कोई एक साइड अगर पीछे नहीं हटती और गुंजाइश नहीं निकालती, तो इस सूरत में यकीनी तौर पर ये जो सफ़र है हमारा थोड़ा लंबा ज़रूर होगा। लेकिन जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि अब अवाम रेलेवेंट हो चुके हैं, आप एक स्टेक होल्डर बन चुके हैं। इस वजह से आपका जो कहा सुना है वो इम्पॉर्टेंट है, मैटर करता है। इसीलिए बिल्कुल उस तरह से रौंदा नहीं जा सकता आपको या आपकी ओपिनियन को। और यही वजह है कि जो ऐसा करने की कोशिश कर रहे हैं वो खुद भी फंसे बैठे हैं और कुछ समझ नहीं आ रही। ये मैं क्यों कह रही हूँ? क्योंकि जो हुकूमत साजी के लिए मुलाकातें हैं उसमें क्या मसाइल दरपेश हैं वो आपके सामने रखेंगे। साथ साथ आपको बताएंगे कि पीटीआई की आगे क्या प्लानिंग और हिकमत अमली नज़र आ रही है। लाहौर हाई कोर्ट से अहम फैसला आया है, और उस फैसले ने क्या कोई झटका लगाया है या पहले से ही अंदाज़ा था, उस पर बात करेंगे। और फिर बड़े बड़े सियासतदान जो इमरान खान के खिलाफ गए, उनका अंजाम क्या हुआ, वो आपके सामने रखेंगे इस वीलॉग में। काफ़ी कुछ है जी। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले ज़रा यहीं से बात शुरू कर लेते हैं जनाब। वो लोग जो ये कहा करते थे कि जी इमरान खान को तो वज़ीर आज़म बनवाने में जहांगीर खान तरीन का बड़ा हाथ है, उनका जहाज़ ना उड़ता तो इमरान खान पता नहीं वज़ीर आज़म ही नहीं बन सकते थे। उनके बड़े बड़े जलसे तो जहांगीर खान तरीन की वजह से हो रहे थे। अलीम खान उनकी एटीएम थे, जहांगीर खान तरीन बंदे पकड़ पकड़ कर ला रहे थे, इलेक्टेबल्स सारे उनके नीचे थे और उन्होंने मदद की तो इमरान खान वज़ीर आज़म बने। अगर हम किसी हद तक ये मान भी लें कि 2018 में जो आज़ाद अरकान थे उनको कन्विंस करके इमरान खान साहब की पार्टी में शमूलियत करवाई, तो जहांगीर खान तरीन साहब ने उस वक्त एक अहम किरदार अदा किया। लेकिन उस वक्त ऐसा नहीं है कि जहांगीर खान तरीन का कद कोई इमरान खान से ज़्यादा बड़ा था, या वो कोई ऐसा किंग मेकर शख्स था कि वो किसी के भी पीछे हाथ रख दे तो वो वज़ीर आज़म बन जाएगा। अब हालत ये हुई है जहांगीर खान तरीन साहब की कि उनकी एक जो पार्टी बनाई गई थी, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, वो बहुत ही गैर मुस्तहकम साबित हुई। उसने खुद अपने आप को इस्तेहकाम नहीं बख्शा तो वतन को क्या इस्तेहकाम बख्शना था। हद तो ये है कि खुद उसके सरबराह जहांगीर खान तरीन साहब 2 हलकों से इलेक्शन हार गए हैं, लोधरा से भी, मुल्तान से भी। और लोधरा में उन्होंने जो जुल्मो सितम रवा रखा वो भी किसी से ढका छुपा नहीं है। 3 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार दस्तबरदार कराए गए इस चक्कर में कि किसी भी तरह जहांगीर खान तरीन इलेक्शन जीत कर असम्बली का हिस्सा बन जाएं। लेकिन इसके बावजूद भी आखिरी घंटे में जो उम्मीदवार नामजद किया गया पीटीआई की तरफ से, चौथा उम्मीदवार राव कासिम, उस तक ने भी जहांगीर खान तरीन को शिकस्त दे दी। और फिर अब सूरत हाल ये कि जहांगीर खान तरीन साहब और उनकी पूरी पार्टी मलिया मेट हो चुके हैं। पूरी पार्टी में से सिर्फ 2 लोग यानी अलीम खान और जहांगीर खान तरीन थे, और या ओन चौधरी थे या कुछ और लोग थे, लेकिन इनमें से सिर्फ और सिर्फ ओन चौधरी और अलीम खान असम्बली में पहुंचने में कामयाब हुए, और जहांगीर खान तरीन अपनी दोनों नशस्तें हार गए। अब उन दोनों की जो जीत है वो इटसेल्फ चैलेंज हुई हुई है, यानी ओन चौधरी सलमान अकरम राजा से उनको जितवाया हुआ है, तो वो भी सब जानते हैं कि बिल्कुल एक फेक किस्म का रिजल्ट है। और इसी तरीके से अलीम खान साहब की जो जीत है उसको भी अली एजाज भुट्टर साहब, जो इमरान खान साहब के वकील भी रहे हैं और नौजवान वकील, बड़े ज़बरदस्त उन्होंने कैंपेन चलाई थी, उन्होंने चैलेंज कर रखा है। उनका भी ये मानना है कि फॉर्म 45 के मुताबिक वो जीत चुके हैं इस सीट को, तो उन्होंने भी चैलेंज कर रखा है। तो 2 सीटें उनकी हैं और वो 2 सीटें ही अभी तक खतरे में हैं। तो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का तो ये हाल हुआ है। अब उनको बचाने की एक कोशिश ज़रूर की जा रही है, देखिए वो बचती है या नहीं। लेकिन दूसरी तरफ जो एक और पार्टी बनाई गई थी इमरान खान की पार्टी को तोड़कर, वो परवेज़ खटक साहब की पार्टी थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन। और उसका हाल हवाल क्या होना था, पहले तो आपने देखा ही था जो जलसे भी उनके किस तरह के होते थे। बिल्कुल 8-10 लोग उनके लोगों में मौजूद होते थे, उससे ज़्यादा लोग तो मेरे बच्चे की सालगिरह पर मौजूद होते थे जितने उनकी जलसे में शरीक होते थे। तो परवेज़ खटक साहब का हाल सबको मालूम था, वैसे भी बड़ी अजीबोगरीब बहकी बहकी बातें करते रहे वो। और जो इमरान खान से टूटा बेवफाई की, लोगों ने उसको बुरी तरह मुस्तरद किया। परवेज़ खटक साहब और उनकी फैमिली के 6 अरकान अपने घर की नशिस्तें भी हार गए और बुरी तरह से वाइप आउट हो गए केपी से। और वहाँ पर चूंकि इस लेवल का धांधला नहीं हो सका, कम लेवल का धांधली हुई,
تو وہاں پر ان کے لیے جیت کا کوئی امکان بن نہیں سکا. تو پرویز خٹک صاحب بھی فارغ ہو گئے, جہانگیر خان ترین صاحب بھی فارغ ہو گئے. تو عمران خان صاحب کے وہ تمام رفقا جنہوں نے انہیں چھوڑا, چاہے وہ شیخ رشید صاحب ہوں, ان کی ضمانت ضبط ہوئی ہے, چاہے وہ باقی دونوں حضرات ہوں جن کا میں بتا چکی ہوں, تو ان کا انجام ہمیں یہ بڑا واضح نظر آیا ہے. اب جب یہ پارٹیاں بن رہی تھیں, میں نے اسی وقت آپ سے کہہ دیا تھا کہ یہ آرٹیفیشل کام ہے, اور جب یہ آرٹیفیشل چیزیں بنتی ہیں تو یہ ایک ببل کی مانند ہوتی ہیں. جس طرح سے ان میں ہوا بھری جاتی ہے, یہ اسی طرح سے پھٹ جاتی ہیں, کیونکہ ان کے کوئی گراس روٹ لیول پر لوگوں کے ساتھ اٹیچمنٹ تو ہوتی نہیں, کنیکٹیویٹی تو ہوتی نہیں, یہ کوئی نیچرل طریقے سے وجود میں تو آتی نہیں. تو جو آرٹیفیشل کام ہوتا ہے وہ پھر ایسا ہی ہوتا ہے, بالکل اسی طرح جیسے آپ کسی چیز کو آرٹیفیشل کلر کر دیں تو وہ آہستہ آہستہ اتر جاتا ہے. تو پھر یہی صورتحال ایسی ہم نے بہت سی مثالیں دیکھی ہیں. اسٹیبلشمنٹ نے بہت ساری ایسی پارٹیاں بنوائیں, پیپلز پارٹی کی بھی توڑ کے بنوائیں, MQM کی بھی توڑ کے بنوائیں, نون لیگ جو اب ہے ایک پارٹی, یہ پوری پاکستان مسلم لیگ, اس کی کئی حصے بکھرے ہو گئے, وہ بھی ہم نے دیکھا. کاف لیگ بنائی گئی تھی پوری کنگز پارٹی, آج کہاں ہے, 2-4 سیٹوں کے علاوہ ان کی سیٹیں نہیں ہوتی. تو یہ جتنی بھی اسٹیبلشمنٹ کے ماں پر پارٹیاں بنتی ہیں ان کا انجام پھر یہی ہوتا ہے, جو کہ اس وقت استحکام پاکستان پارٹی کا ہے یا پھر پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹیرین کا ہے. جہانگیر خان ترین صاحب نے شکست قبول کرتے ہوئے اب فائنلی نہ صرف یہ کہ پارٹی کی صدارت چھوڑ دی ہے, عہدہ چھوڑ دیا, بلکہ انہوں نے ساتھ ہی ساتھ سیاست کو بھی خیر باد کرنے کا اعلان کر دیا. ان کا کہنا ہے وہ سیاست بھی نہیں کریں گے. تو وہ سیاست کرے نہ کریں, لیکن میرا یہ ضرور مطالبہ ہے ان تمام قانون نافذ کرنے والے اداروں سے, اگر انہیں تھوڑا بہت بھی ابھی قانون نام کی کوئی چیز باقی رہ گئی, صرف نون ہی نہیں بلکہ قانون باقی رہ گیا ہے, تو ضرور اس بات کا حساب لیا جائے کہ وہ تمام لوگ جو ان کے اوپر یہ الزامات لگا رہے ہیں کہ انہوں نے اغوا کیے بندے, اور خاص طور پر محترمہ عفت سنگرو صاحبہ کھل کے سامنے آئی ہیں جو پہلے PTI کے کینڈیڈیٹ تھی ان کے مد مقابل, وہ یہ کہہ رہی ہیں, تو ان کے الزامات کا ضرور جائزہ لیا جائے اور تحقیقات ہونی چاہیے, کیونکہ ایک گھناؤنا کردار ثابت ہوئے جہانگیر خان ترین. جس طریقے سے انہوں نے اپنا پارٹی پلیٹ فارم مہیا کیا ان تمام لوگوں کے لیے جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے مظلوم لوگ تھے, جن کو اغوا کیا گیا, ان کو مارا پیٹا گیا, ان پہ دباؤ ڈالا گیا, ان کے ساتھ تشدد کیا گیا, اور اس کے بعد پھر ان کی جان تب چھوٹتی تھی جب وہ پاکستان تحریک انصاف کے بجائے استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان کرتے تھے, ان کے دفتر سے برآمد ہوتے تھے, ان کے گھروں سے برآمد ہوتے تھے, تو پھر کہیں جا کے ان کی جان خلاصی ہوتی تھی. تو ظاہر ہے جہانگیر خان ترین صاحب کو یہ سب معلوم تھا کہ یہ ہو رہا ہے, لیکن انہوں نے ظلم کا ساتھ دیا, اور اس طرح سے وہ لوگوں کے طاقتور لوگوں کے اعلی کار بنے. یہی وجہ ہے کہ آج عوام نے ان کے منہ پر ایک ذلت بھرا تماچا مارا, جس کے بعد انہوں نے سیاست سے ہی توبہ کر لی ہے. آپ بہت مال بردار ہو سکتے ہیں, شوگر ملوں کے مالک ہو سکتے ہیں, بہت روپیہ پیسہ آپ کے پاس ہو سکتا ہے, بڑا اثر و رسوخ ہو سکتا ہے, لیکن عزت ان سب چیزوں سے نہیں کمائی جا سکتی. جو ذلت آپ نے کمائی ہے اب وہ آپ کا اثاثہ ہے, وہ آپ کے ساتھ رہے گی. اب دوسرا جو ایک معاملہ وہ ہوا جی پرویز خٹک صاحب کا. ان کی طرف سے بھی ابتدائی طور پہ یہ خبر آئی کہ جی انہوں نے بھی سیاست چھوڑ دی ہے, استعفیٰ دے دیا ہے پارٹی صدارت سے, لیکن بعد میں سما کچھ اس طرح کی خبر چلا رہا تھا کہ ایسا کچھ نہیں ہوا. لیکن بہرحال اس سے فرق ہی نہیں پڑتا کہ انہوں نے سیاست چھوڑی ہے یا نہیں چھوڑی ہے, کیونکہ ان کی سیاست تو خود ان کے عوام نے وہیں پہ دفن کر دی ہے. نہ ان کی پارٹی کا کوئی نام ہے, نہ نشان ہے, اور نہ ان کا کوئی شخص صوبائی یا قومی اسمبلی کی کوئی بھی سیٹ جیتنے تو دور کی بات ہے اس کے قریب آنے کی بھی جرت نہیں کر سکا. تو وہ سیاست چھوڑے یا نہ چھوڑے, لوگوں نے انہیں خود ہی برطرف کر دیا. ان کے استعفے کی کسی کو کوئی ضرورت نہیں ہے, ارریلیونٹ چیز ہے. تیسری جو امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے آج پاکستان کی سیاست میں اگر ہم دیکھ رہے ہیں تو جماعت اسلامی کے امیر سراج الحق صاحب نے بھی آج ریزائن کر دیا ہے امیریت کے امارت کے عہدے سے. اور انہوں نے جماعت اسلامی خیر ویسے بھی بنیادی طور پر جس طرح کا اس کا سٹرکچر ہے اس میں باقاعدہ ایک پراپر الیکشن ہوتے ہیں, باقی جماعتوں کی طرح نام نہاد الیکشن نہیں ہوتے, بلکہ کافی بہتر الیکشن ہوتے ہیں, اور اس میں وہ صحیح طور پر اپنا امیر منتخب کرتے ہیں. تو امیر جماعت اسلامی سراج الحق صاحب نے انتخابات میں بہتر پرفارم نہ کرتے ہوئے اپنی ذمہ داری قبول کی ہے, اور انہوں نے ساتھ ہی پارٹی کی امارت چھوڑنے کا اعلان کیا. اور اس کے بعد اب 3-4 لوگ ہیں جن کے نام لیے جا رہے ہیں, جن میں سر فہرست حافظ نعیم الرحمان صاحب ہیں جو کہ کراچی کے اس سے پہلے امیر تھے, اور اب ان کو ہی صدارت کے لیے فیورٹ قرار دیا جا رہا ہے. آج انہوں نے ویسے بھی بڑی عزت کمائی ہے جو انہوں نے اپنی صوبائی اسمبلی کی نشست چھوڑی یہ کہہ کر کہ وہ ان کا حق نہیں ہے, کیونکہ انہیں یہ نشست دی گئی ہے اور انہوں نے جیتی نہیں ہے, یہ PTI نے جیتی ہے سیٹ. تو انہوں نے بڑی آج عزت کمائی ہے, ہر کوئی ان کی داد و تحسین کر رہا تھا اس کے اوپر, اور وہ اب امیر جماعت اسلامی بننے کے لیے بڑے فیورٹ کینڈیڈیٹ بھی ہیں. تو یہ بھی ایک تیسرا استعفیٰ ہمیں نظر آ رہا ہے پاکستان کی سیاست میں.
इसके साथ साथ जी जो 2-3 और बातें हुई हैं, आज जीडीए की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। जीडीए पीर बगाला साहब की जो पार्टी है, ये सब छोटी-छोटी पार्टीज़ हैं, बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं है इनका मुल्की सियासत में, लेकिन बहरहाल ये आवाज़ें अगर उठ रही हैं तो ये बड़ी इम्पॉर्टेंट इसलिए हैं कि ये वो जमातें समझी जाती थी जो कि इस्टेब्लिशमेंट के ईमा पर इधर-उधर जाती हैं। और आज हम ये देख रहे हैं कि ये जमातें खुलेआम बाहर निकल कर ये बात कर रही हैं कि हम इस्टेब्लिशमेंट के साथ मज़ीद नहीं चल सकते या उनकी इमा पर सियासत नहीं कर सकते, और उनके साथ अगर ज़्यादती हुई है तो इस चीज़ को बाकायदा बता रहे हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में। जैसे कि पीर पगारा साहब ने कहा कि हमें 2 नशिस्तें दी गई हैं सिंध असम्बली की, और हमें वजह ये थी कि हमें ये बताया गया था कि जनाब या तो आप पीपल्स पार्टी के साथ अगर इत्तेहाद बनाएंगे तो ठीक है, आपको नशिस्तें मिल जाएंगी, और अगर आप पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद नहीं बनाते तो फिर आपको नशिस्तें भी नहीं मिलेंगी। तो जब इस पर हमने इनकार किया तो फिर हमारे साथ ये किया गया है कि MQM के आगे उन्होंने नशिस्तें सारी उनकी झोली में डाल दी हैं और हमें ये नशिस्तें खैरात में 2 दी हैं। तो अगर आपने इस तरह का ही इलेक्शन कराना था तो क्या फ़ायदा हुआ ऐसे इलेक्शन का? आप ये 2 नशिस्तें जो खैरात में दी हैं वो भी अपने पास रखें। तो जनाब जीडीए ने भी अपनी 2 नशिस्तें छोड़ने का ऐलान कर दिया है। एक और जो छोटी जमात की खबर मैं आपको दूँ तो पाकिस्तान तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने भी, TLP ने भी आज एक बड़ी अनाउंसमेंट की है। आज उनके जो लीडर हैं साद रिजवी साहब, उन्होंने आज पीटीआई के एक वफ्द से मुलाकात की है और उसके बाद उन्होंने ये ऐलान किया है कि जहाँ जहाँ मुल्क में उनके कैंडिडेट्स खड़े थे और उनके पास ज़ाहिर है फॉर्म 45 मौजूद है, तो अदालतों में, इलेक्शन कमीशन में, जहाँ जहाँ भी उनको हेल्प करनी होगी कि कोई और फॉर्म 45 मैच करना होगा उनके 45 फॉर्म के साथ, तो वो अपने उम्मीदवार का जो फॉर्म है वो उनके साथ शेयर करेंगे, यानी कि उनको कानूनी मुआवनत फ्राहम करेंगे। तो TLP ने भी ये कहा है कि ये एक रिग्ड इलेक्शन था और इसमें उनके साथ भी धांधली हुई है बकौल TLP, और उन्होंने कहा है कि हम जालिम का साथ नहीं देंगे इस मौके पर, और उनको ये महसूस होता है कि जी PTI जो है वो इसमें उसको निशाना बनाया गया, उसके साथ ज्यादती हुई है। तो उन्होंने भी PTI का साथ देते हुए ये कहा है कि जी हमारे जो फॉर्म 45 हैं वो बिल्कुल हाजिर हैं PTI के लिए किसी भी कानूनी मुआवनत के लिए। तो ये जी सारी अब चीज़ें बेसिकली आपको इंडिकेट कर रही हैं कि एक अवेयरनेस आ चुकी है, अगरचे उस अवेयरनेस के खिलाफ हम देख रहे हैं कि इत्तेहाद भी बन रहा है। अब कोशिश हो रही है कि मैंडेट जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है वो उसको ना मिले और बाकी लोग जो हैं वो एक हुकूमत बना सकें। अब उस सिलसिले में जो इन्होंने रिट दायर की थी लाहौर हाई कोर्ट में, उसमें मेरी तो तवक्को के मुताबिक मेरा ख्याल था कि लाहौर हाई कोर्ट इसका फैसला खुद नहीं करेगी बल्कि इलेक्शन कमीशन को रुजू करने के लिए कहा जाएगा, और ऐसा ही हुआ। काफ़ी सारी दरख्वास्तें थी बड़े अहम हलकों की, जिसमें यास्मीन राशिद, मरीम नवाज़ का हल्का था, तारड़ का हल्का, और ये जो खुद सलमान अकरम राजा साहब का हल्का, ये सब हल्के शामिल थे, रिहाना डार साहिबा का हल्का। लेकिन लाहौर हाई कोर्ट ने आज मजमूई तौर पर ये सारी जो दरख्वास्तें उन्हें खारिज किया और उन्हें हिदायत दी है कि आप इलेक्शन कमीशन से रुजू करें, जो उनके ट्राइब्यूनल्स हैं वहाँ पर जाके फैसला करवाएं। तो इससे जो तासुर मिल रहा है वो यही है कि मामला अब लटकाया जा रहा है। बेसिकली ट्राइब्यूनल्स में कई कई साल भी बाज़-औक़ात फैसले नहीं होते, होने चाहे तो एक दिन का काम है, ना होने चाहे तो फिर जितना मर्जी लटका लें और फिर उसके खिलाफ आप कुछ कर भी नहीं सकते। तो यही मामला जो बज़ाहिर हमें नज़र आ रहा था कि इनको ख्वार किया जाएगा। जो मैंने इससे पहले भी वीलॉग में बात की कि इमरान खान साहब से जो मुलाकात हुई है उसमें जो उन्हें ऑफ़र की जा रही है, तो उसका भी मकसद ये नज़र आता है कि इमरान खान साहब इस पूरे इलेक्शन प्रोसेस को किसी तरह तस्लीम कर लें, एक लेजिटिमेसी दे दें, यानी इसको तस्लीम करके एक जवाज़ पूरी दुनिया को मिल जाए कि जी अपोजिशन ने भी लार्जली तस्लीम कर लिया इलेक्शन, हुकूमत ने भी, तो लिहाजा अब सब ठीक है, अच्छा हो गया, ओके फ़ाइन, और अब आगे जो है बढ़ा जाए। लेकिन इमरान खान साहब ने इस चीज़ को एक्सेप्ट करने से इनकार किया और उन्होंने कहा कि नहीं, हम खुद अपने तौर पे तस्लीम नहीं करेंगे, बाकी ठीक है, अगर आपके पास ताकत है, आप नहीं देते हमारी सीटें, इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में मामला चल रहा है, लेकिन हम इस ज़्यादती को ये नहीं कह सकते कि चलो जी ठीक है, मिट्टी पाओ, जो हो गया सो हो गया। तो अब मकसद इसका यही नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब से ये तस्लीम करवा लिया जाता और बाद में इन सीटों के ऊपर बहस मुबाहिसा चलता रहता, जो कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का एक रूटीन का मैटर होता है। तो अब देखते हैं जी इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स में आगे क्या होता है। फैसल वावड़ा साहब काफ़ी वोकली बता चुके हैं कि 7-8 नशिस्तों पे शायद फैसले आ जाएं इनके हक में, लेकिन बाकी सब जितने मर्जी फॉर्म 45 हो इनके ऊपर, वो सिर्फ छोले खाएं, चने खाएं, उसके ऊपर रख के भुट्टे खाएं, इसके अलावा उनकी कोई हैसियत नहीं होगी। तो मतलब यही कि भाई सिस्टम जो है वो PTI के साथ नहीं चलेगा विफाक की हद तक। ये मैं बात आपको पहले भी बता चुकी हूँ, उस मुलाकात में भी यही ऑफर थी कि आप KP ले लें और इधर ऑपोजिशन में बैठ जाएं सुकून के साथ, और जो है ना मामला चलने दें। तो अगर वो मानते हैं तब भी, और अगर वो नहीं भी मानेंगे तब भी उन्होंने अपनी पूरा जोर लगाना है कि इसी तरीके से सिस्टम को आगे चलाया जाए।
اب مزے کی بات یہ ہے کہ عمران خان مانے یا نہ مانے، یہ خود بھی اس سارے سسٹم میں اس لیے پھنسے ہوئے ہیں کہ پی ایم ایل این کی طرف سے نواز شریف صاحب ویسے ہی موڈ آف کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ بھئی مجھے کیوں بلایا، یعنی مجھے تو وزیر اعظم نہیں بننا، اس طرح ایک مخلوط حکومت کا وزیر اعظم نہیں میں بننا چاہتا، اتنا کمپرومائزڈ قسم کا، تو وہ منہ پھلا کے ویسے ہی بیٹھے ہوئے ہیں، کسی سے مل ول بھی نہیں رہے، ملاقاتیں بھی آپ دیکھ رہے ہیں ساری شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں، کنٹینیو کر رہے ہیں۔ دوسری طرف بلاول بھٹو زرداری صاحب کو بھی آج سی ای سی میں مشورے دیے جا رہے ہیں کہ ان حالات میں جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک پوری ٹائڈ ہے، میڈیا بھی اگینسٹ ہے پی ایم ایل این کے اس طرح سے گورنمنٹ بنانے کے اوپر، شب خون مارنے کے اوپر مینڈیٹ کے، انٹرنیشنل میڈیا بھی بات کر رہا ہے، پھر ساری سیاسی جماعتیں چھوٹی وہ بھی اس کے اوپر ظاہر ہے خلاف ہیں اس بات کے کہ مینڈیٹ چوری نہیں کرنا چاہیے، پی ٹی آئی کا حق تھا۔ تو اس طریقے سے اگر ہم ان تمام لوگوں کے خلاف جا کے پی ایم ایل این سے ہاتھ ملاتے ہیں تو ہم اور زیادہ ان پاپولر ہوں گے، تو اس طرح کی حکومت میں بیٹھنے سے ہمیں نقصان ہوگا۔ تو پیپلز پارٹی کے کافی سارے لوگ بلاول بھٹو زرداری کو یہ مشورے دے رہے ہیں کہ آپ ایسی حکومت کا حصہ نہ بنیں، اور آپ الٹا، اگر ندیم افضل چند صاحب نے تو یہ مشورہ دیا ہے کہ آپ پی ٹی آئی کے ساتھ اپنا الحاق کر لیں، پی ٹی آئی کے ساتھ اگر حکومت بنانی ہے تو بنا لیں، ادروائز نہ بنائیں۔ اب ادھر پی ٹی آئی بھی اپنے طور پر کلیئر مائنڈ کر چکی ہے کہ انہیں کسی کے ساتھ حکومت نہیں بنانی، اگر ان کی نشستیں انہیں واپس ملتی ہیں تو وہ پھر ایک اس پوزیشن میں ہوں گے کہ سنگل لارجسٹ پارٹی ہوں گے، خود حکومت بنا لیں، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر وہ اس سے بہتر ہے کہ اپوزیشن میں بیٹھ جائیں۔ تو صورتحال یہ ہے کہ اس وقت اب بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ کوئی بھی حکومت بنانا نہیں چاہ رہا یا بنانے کی پوزیشن میں نہیں ہے، کیونکہ کوئی بھی سنگل ہینڈڈلی حکومت نہیں بنا پا رہا، جس طرح کا اب یہ مینڈیٹ سپلٹ ہو گیا ہے، اور اب اس میں یہ سارے پھنسے ہوئے ہیں۔ الٹیمیٹلی شاید پیپلز پارٹی کو کمپرومائز کروا دیا جائے گا کہ نہیں بھائی بیٹھو پی ایم ایل این کے ساتھ، لیکن اندر سے ان کے اندر بھی یہ چیز کی ریئلائزیشن ہے کہ پی ایم ایل این کے ساتھ ہاتھ ملانے کا انہیں مزید نقصان ہی ہوگا، ان پاپولر ہی ہوں گے، اور وہ بھی ایک ایسی گورنمنٹ کے لیے جو کہ سب کو سامنے نظر آ رہا ہے، نوشتہ دیوار ہے کہ وہ زیادہ دیر نہیں چل پائے گی، ایک ویک گورنمنٹ ہوگی۔ دوسرا کہ جس طرح کی معاشی حالات ہیں اس میں آتے ساتھ جو ان پاپولر ڈیسیجن لینے پڑیں گے، تو وہ آتے ساتھ ہی پہلے ہی آپ لوگوں کی پسند کے خلاف آ کے مسلط ہو رہے ہیں، اور آتے ساتھ پھر الٹے سیدھے ڈیسیجن لیں گے، تو پھر آپ کو جھولیاں بھر بھر کے جو گالیاں ملیں گی وہ پھر ظاہر ہر کوئی سہنے کے لیے اتنا خوشی خوشی تیار نہیں بھی ہوتا۔ تو یہ والی صورتحال ہے۔ باقی وزارت اعلیٰ کے حوالے سے کافی صورتحال کلیئر ہو چکی ہے۔ زیادہ تر خبریں یہی ہیں کہ مراد علی شاہ صاحب سندھ کے ایک دفعہ پھر سے وزیر اعلیٰ ہو سکتے ہیں۔ پنجاب کے لیے مریم نواز کا نام تقریباً فائنل ہو چکا ہے پی ایم ایل این کی طرف سے، اور تیسری طرف جو ہم کے پی کی بات کریں تو وہاں پر زیادہ تر نام علی امین گنڈا پور کا ہی سامنے آ رہا ہے، اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کے لیے سرفراز بگٹی صاحب جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بلو آئیڈ ہیں، انہی کو وزیر اعلیٰ بنانے کا قوی امکان موجود ہے۔ تو یہ اب کافی لسٹ تقریباً فائنل 4 آ چکی ہے کہ یہ وزارت اعلیٰ ہوں گی، لیکن انٹرسٹنگ ہے یہ دیکھنا کہ اب وفاق میں حکومت ہوتی کیسی ہے، کیونکہ پی ایم ایل این میں شہباز شریف صاحب تو انٹرسٹڈ ہیں خیر حکومت بنانے، لیکن نواز شریف صاحب جو ہیں وہ نہیں چاہتے کہ وہ پرائم منسٹر بنے۔ زرداری صاحب صدر بننا چاہتے ہیں، لیکن وہ یہ نہیں چاہ رہے کہ ان کے ساتھ حکومت شیئرنگ اس طرح کی ہو کہ جس میں گالیاں پیپلز پارٹی کو پڑیں۔ تو الٹیمیٹلی مجھے لگ رہا ہے کہ مل بیٹھیں گے آپس میں، کیونکہ ان کو اتنی سیٹیں فوری واپس تو ملنے والی فی الحال نظر نہیں آ رہی پی ٹی آئی کو، اگرچہ وہ ان کی سیٹیں ہیں، ان کا حق ہیں، لیکن آپ کو معلوم ہے ٹرائبونلز میں جو صورتحال ہے، تو میرا خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے پھر بھی اچھی سچویشن ہے کہ ان حالات میں جب مزید گالیاں ہی پڑنی ہیں تو بہتر یہ ہے کہ یہ اپوزیشن میں بیٹھیں اور بھرپور قسم کی اپوزیشن کریں، وہ ان کے لیے زیادہ فائدہ مند ہے، پبلک سینٹیمنٹ بھی ان کے ساتھ رہے گا، اور گالیاں پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی اس میں ظاہر ملک کو ضرور نقصان ہوگا کہ اسٹرانگ گورنمنٹ نہیں ہوگی، معاشی طور پر اچھے فیصلے نہیں ہو پائیں گے، ملک دوبارہ سے چوروں لٹیروں کے ہاتھوں میں آ جائے گا، تو ظاہر ہے ملک کے لیے تو نقصان ہوگا، لیکن پی ٹی آئی اگر سیاسی طور پر دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کو پھر بھی اس کا کوئی نقصان نہیں ہوگا، فائدہ ہی ہوگا۔ تو پی ٹی آئی میرا خیال ہے اس وقت اس دونوں طرح کی صورتحال کے لیے مائنڈ بنا چکی ہے کہ اگر سیٹیں ملتی ہیں، جو کہ انہیں بھی پتہ ہے کہ مشکل ہے ملیں، تو وہ اپوزیشن میں ہی بیٹھنے کو ترجیح دیں گے۔ کتنا ویسے مزہ آیا نا اگر شیر افضل مروت اپوزیشن لیڈر ہوں، تو سوچیں کیا حال کریں گے ان کا اسمبلی کے اندر۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔